बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। हम बात करेंगे आज बड़ी अहम जो है वो शेर अफजल मरवत जो मेंबर कौमी असम्बली हैं पीटीआई के, उन्होंने बड़ा एक खौफनाक किस्म का इल्ज़ाम लगाया है। और उस इल्ज़ाम में जो वज़ीर आला पंजाब है मरियम नवाज़, उनका नाम उन्होंने लिया है। बहुत खौफनाक किस्म का इल्ज़ाम है। आज जो पार्लियामेंट में जो सदारती इलेक्शन के दौरान जो बार मीडिया से टॉक की, उसमें ये इल्ज़ाम लगाया गया। एक तो ये इल्ज़ाम है इनकी तरफ से, दूसरी तरफ से जो शानदाना गुलजार हैं जो पीटीआई की रहनुमा हैं, उनको दूसरी तरफ मरियम नवाज़, उनकी जो वज़ीर इत्तलात हैं उज़मा बुखारी, उनकी जानिब से एक बाकायदा तौर पर एफआईए को एक कंप्लेंट की गई है। और उस कंप्लेंट के बाद उनको नोटिस जारी हो गया है और 14 मार्च को दिन 2 बजे एफआईए ने लाहौर में उनको तलब कर लिया है। और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जिले शाह के हवाले से उन्होंने कोई ऑडियो टेप होने का इल्ज़ाम लगाया था और मरियम नवाज पर इल्ज़ाम लगाया गया था, तो अब वो ऑडियो टेप लाएं। इन दोनों मामलात पे और इसके बाद हम एक इंटरव्यू आपको सुनाएंगे। यासिर नज़र हमारे दोस्त हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। उन्होंने 3 जो सदारती उम्मीदवार थे, जो सदर जरदारी और जो अचकजई हैं महमूद खान अचकजई, उनके अलावा 3 और उम्मीदवार भी थे। और वो कितने जो है वो बाज़-औक़ात जो है वो लाइलम भी और मुज़रिका खेज भी कह सकते हैं। ठीक है, सदारती उम्मीदवार किसी को भी होने का हक होता है, लेकिन आपको बुनियादी चीज़ें, बुनियादी पॉइंट्स वो तो पता होने चाहिए ना। तो उनका इंटरव्यू आप सुनेंगे तो काफ़ी दिलचस्पी है और सवालात भी काफ़ी दिलचस्प हैं, लेकिन उनकी लाइलमी का अंदाज़ा आप लगाइएगा कि जब उनसे बड़े फैक्ट बेस्ड एक जर्नलिस्टिक सवालात हुए तो फिर उन्होंने भागने की भी कोशिश की। कैसे कोशिश की वो आपको जो वीडियो मैं कर रहा हूँ, इस वीडियो के आखिर में वो इंटरव्यू जो है वो लगाएंगे हम, वो आपको जो है वो आप ज़रूर देखिएगा, उस पर कमेंट भी कीजिएगा। तो हमारा यूट्यूब चैनल भी आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि आपको जब भी वीडियो हम अपलोड करते हैं तो वो मिलती रहे। आते हैं जी शेर अफजल मरवत। शेर अफजल मरवत ने मरियम नवाज़ के हवाले से बड़ा खौफनाक किस्म का इल्ज़ाम आयद किया है। अभी ज़री सी बात है, ये इल्ज़ाम है, इस हवाले से उनके पास क्या सबूत, क्या प्रूफ है, इस हवाले से कुछ कहा नहीं जा सकता। जो उनके साथ असद कैसर जो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली हैं वो भी मौजूद थे। इसके अलावा शहरयार अफरीदी उनके साथ खड़े थे। इसी के साथ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो चेयरमैन है हामिद रजा, वो भी उनके साथ मौजूद थे डाइस पे, और उन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू की है। कहते ये हैं कि हमारा एक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक एमएनए ने कुछ सबूत फराहम किए हैं जिनसे ये वाज़े होता है कि मरियम नवाज शरीफ ने साउथ अफ्रीका और दुबई में इंडियन जो कातलों को एक बड़ी रकम मुझे कत्ल करने के लिए दी है। और उन्होंने इस गुफ्तगू में ये कहा है कि $1,00,000 की अदायगी हो चुकी है और शायद जंदाल जो भारतीय एक बिजनेसमैन है वो भी कहीं इन्वॉल्वमेंट है उसकी, और इस तरह का मामला है। और इसमें वो उन्होंने ये कहा कि कल रात मैंने ये सबूत उमर अयूब जो सेक्रेटरी जनरल है पीटीआई के, उनको भी दिखाए हैं और मैं ये बताता चलूं कि ये सबूत कानून की नज़र में क्रेडिबल हैं और वजन भी रखते हैं। और मैं ये सबूत एफआईए के सामने रखने के लिए तैयार हूं और मैं ये चाहता हूं कि इन सबूतों पर तहकीकात की जाएं। ये सब के सामने ये वाज़े कर देना चाहता हूं कि मरियम नवाज की ईमा पर मेरे ऊपर किसी वक्त भी कातलाना हमला हो सकता है। ये बहुत खौफनाक किस्म का इल्ज़ाम है जो शेर अफजल मरवत ने लगाया है। यकीनी तौर पर दूसरी तरफ से भी रद्द अमल और जो जवाब है वो आएगा। जो मरियम नवाज़ हैं और उनकी जो इत्तलात की वज़ीर हैं उनकी जानिब से या मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये जो इल्ज़ाम शेर अफजल मरवत ने लगाया है, इस पे देखते हैं कि क्या होता है फर्दर। एफआईए में ये जाएंगे, कितनी क्रेडिबल है जो वो कह रहे हैं या क्या सूरत हाल है। इसके बाद दूसरा जो मामला है वो है शानदाना गुलजार। उसमें जो उज़मा बुखारी हैं जो वज़ीर इत्तलात हैं, सूबाई वज़ीर इत्तलात हैं, मरियम नवाज़ के साथ हैं उनकी कैबिनेट में, उन्होंने ये कहा है कि हमने एफआईए में एक दरख्वास्त दी है जिस दरख्वास्त के तहत जो हैं शादाना गुलजार, उनको जो है वो उनके खिलाफ शिकायत है कि उन्होंने किसी जगह पे बात की है
کہ ضلع شاہ کے قتل کے حوالے سے یا اس حوالے سے خوفناک قسم کا الزام مریم نواز کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے، تو ان کے پاس کوئی آڈیو ہے یا کوئی ایسی چیز ہے تو وہ آڈیو جو ہے وہ اب ایف آئی اے کے سامنے پیش کریں۔ تو یہ ایک پیرالل جو ہے وہ ایک مہاجرائی ایک نئے نہج پہ شروع ہو گئی ہے۔ اب یہ ادھر شیر افضل مروت اور ادھر شادانہ گلزار کو نوٹس، اور اس کے بعد یہ ایک مطلب جو پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کے درمیان پہلے ہی مہاجرائی بہت اوپر لیول کی ہے، تو اب اس میں مزید جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ شدت آتی جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے۔ اور اس میں جو شادانہ گلزار ہیں ان کو 14 مارچ کو ایف آئی اے نے نوٹس دے کر جو ہے وہ طلب کر لیا ہے، اور اس نوٹس میں یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے انسٹیٹیوشنز کے حوالے سے کوئی جو ہے وہ مہم چلائی ہے، کوئی کمپین چلائی ہے، تو اس پر وہ جواب دیں۔ تو یہ ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے۔ وہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت پشاور کے پی میں اور پنجاب میں ان کی گورنمنٹ تھی، تو پشاور میں اور لاہور میں دہشت گردی کی 2 ایف آئی آرز مقدمات درج ہوئے تھے۔ اس وقت جاوید لطیف اور پی ٹی وی کے جو ایم ڈی تھے اور سیکٹری تھے انفارمیشن کے، ان کے خلاف، اور وہ اس وقت پی ٹی وی پہ ایک چلی تھی پریس کانفرنس، جس پریس کانفرنس میں عمران خان پر مذہبی لحاظ سے کچھ بیانات ان کے چلائے گئے تھے اور ان پر الزامات لگائے گئے تھے، تو وہ مقدمات بنے تھے۔ پھر یہ معاملہ چلتا رہا، پھر مقدمات ختم ہو گئے، اب یہ دوبارہ سے یہ چیزیں شروع ہو گئی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں پہ جا کر رکیں گی۔ تو یہ آج کی ہماری 2 خبریں تھی۔ نیکسٹ جو ہماری ویڈیو ہوگی اس میں بڑی امپورٹنٹ سٹوری آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کرنی ہے، اس پہ آپ نے ضرور دیکھیے گا آپ۔ تو اب آپ کو دکھاتے ہیں کہ یاسر نذر صاحب نے جو 3 جو عدالتی امیدوار تھے، آصف علی زرداری اور محمود خان چکزئی کے علاوہ، ان کے جو انٹرویو کیے ہیں وہ بڑے دلچسپ ہیں، بڑے سننے کے قابل ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ کتنے معصوم ہے ہماری عوام، کتنے معصوم ہیں ہمارے لوگ، اور کہ ہم صدارتی امیدوار بننا چاہتے ہیں۔ تو دیکھیں اور پھر آپ کامنٹ کریں۔ جی، صدارتی الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ ایک طرف آصف علی زرداری ہیں، محمود خانہ چکزئی ہیں، اور دوسری طرف یہ 3 امیدوار ہیں جو میدان میں اترتے ہیں صدارتی امیدوار کے طور پہ، اور اپنے کاغذات نامزدگی ان کی طرف سے جمع کروائے گئے ہیں۔ یہ 3 امیدوار ہیں، ان سے ذرا ایک ایک کر کے پوچھتے ہیں کہ پہلے ان کے ووٹ کا آپ اپنا پورا نام بتائیے گا، اور آپ کا ویسے عام زندگی کیا پروفیشن ہے؟ میں عبدالقدوس آوان نام ہے میرا جی، جھنگ سے میرا تعلق ہے، اور میں پروفیشنلی فری لانسر جرنلسٹ ہوں۔ یہ بتائیں کہ آپ کا ذاتی پروفیشن کیا ہے؟ میں گزارش کروں، میرا میڈیا ایڈوکیسی میرا جو ہے وہ پروفیشن ہے۔ میں محنت مزدوری کرتا ہوں۔ کیا محنت مزدوری کا؟ میں پراپرٹی کا بھی کام کرتا ہوں اور پھل کا کپڑے کا بھی کام کرتا ہوں۔ آپ کا 4 صوبائی اسمبلی وفاق کہاں سے ووٹ ملے گا؟ ہم جائیں گے، سب کے پاس جائیں گے، ووٹ دینا تو ان کی مرضی ہے، آپ کسی کو دباؤ تو نہیں ڈال سکتے۔ جو تحریک انصاف کے تھے وہ جناب علی انہوں نے کہا کہ کیا ہمارے پاس کوئی ایسا کینڈیڈیٹ نہیں تھا جس کی جگہ آپ چکزئی صاحب کو لے کے آ گئے ہیں؟ میں قسم خدا کی اٹھا کے کہہ رہا ہوں، اس سے زیادہ اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ یہ بتائیں ووٹ کہاں سے ملے گا؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ گروپ 46 لوگوں کا ہے۔ میں آپ کو کیا گزارش کر رہا ہوں، میں نے حلفاً اور قسماً آپ کو بتایا ہے۔ سر مجھے پنجاب سے بھی ملیں گے، پنجاب سے ملیں گے مجھے ووٹ۔ کتنے اندازاً کیا سمجھتے ہیں کتنے ووٹ؟ میرے اندازے میں مجھے کوئی 9-10 ووٹ ملیں گے، بس اس سے زیادہ نہیں۔ آپ کو اچھا پنجاب کو ٹوٹل ووٹر کتنے ہیں؟ پنجاب کے کتنے ٹوٹل ووٹر ہیں؟ پنجاب کے لگ بھگ کتنے ہو سکتے جی؟ دیکھیں جی، میں آپ کو پہلے عرض کروں کہ پنجاب کے اندر پوری صوبائی اسمبلی جس میں ابھی جنہوں نے اوتھ اٹھا لیا ہے، پورا ایک ہاؤس مکمل ہے جنہوں نے اپنے میں عرض کرتا ہوں جی، یہ جو صدر کا الیکشن ہے پنجاب میں ہیں کتنے ووٹر؟ پنجاب میں 365 ہونے چاہیے پورے، جب ابھی جنہوں نے حلف اٹھا لیا ہے۔ ایسے تقریباً 2 کے پی میں کتنے ہیں؟ آپ کمپین کر رہے ہیں، آپ کو ووٹر بھی سر جی، ہمیں تو اپنے ووٹرز کا ایک ایک کا پتہ ہے۔ میں جو کہہ رہا ہوں، یہ بتائیں سینیٹ میں کتنے ہیں؟ سینٹ کے جی میرے 5 ووٹ ہیں۔ نہیں ٹوٹل ٹوٹل کی بات اچھا کر رہے ہیں۔ ٹوٹل تقریباً کوئی میں عرض کرتا ہوں ایک منٹ بتائیں۔ تقریباً کو 200 100 ہیں اور 170 یا 65 سے اقلیتی۔ سر 100 ہیں، 100 ہیں۔ ووٹ کا طریقہ کار کیا ہے؟ مجھے طریقہ کار بتا دیں کیسے ووٹ ہوتا ہے صدر کے لیے؟ اور ایک ڈبہ سا ہوتا ہے، اس میں ووٹ ڈالنے سے
डब्बा कैसे होता है? ये बड़ी यार डब्बा होता है, किस में डालते हैं? और वो किसी की जेब में थोड़ा डालने होते हैं। ये अच्छा ये बताएं, सदर का वैसे वोट तरीका क्या है? किस तरह वोट डालते हैं? कैसे कौन कौन वोट डालने का होता है? सेनेटर, हाँ। स्पीकर, MNA, MP, ये सब वोटर ही हैं हमारे। प्रेसिडेंट, हाँ जी। कॉलेज क्या होता है? इलेक्टोरल कॉलेज। यार सॉरी, आप बताएं। अच्छा एक तरफ ने देखें, बड़े मजे की स्टोरी है। ये प्रॉपर्टी का काम करते हैं, ये साफी है, ठीक है, 2 साफी, 1 प्रॉपर्टी डीलर, सदर के उम्मीदवार। इनको ये पता ही नहीं है कि जी वोट किस किस ने देना है, कितने लोग हैं।